बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना सिंह। पाकिस्तान में आज जुमातुल विदा, पूरी दुनिया में आज जुमातुल विदा खसूसी दुआएं मांगी गई। दुनिया का कोई एक ऐसा मुल्क नहीं जहां पर दुआओं में यह बात शामिल नहीं थी कि पाकिस्तान के इस्तेहकाम की बात, पाकिस्तान में बेहतरीन हुक्मरानों की बात, पाकिस्तान में इमरान खान की रहाई की बात, पाकिस्तान कैदी नंबर 804 के हवाले से खसूसी दुआएं दुनिया भर के मुमालिक में मांगी। पाकिस्तान के अंदर, बैरून मुल्क में, खाना काबा में, रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, इराक में, शाम में, ईरान में, दुनिया की कोई ऐसी रियासत नहीं जहां पर मस्जिद हो और वहां पे पाकिस्तान के अमन के लिए, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, पाकिस्तान में मजबूती के लिए और कप्तान के लिए दुआएं ना मांगे। सियासत, चूंकि पाकिस्तान में अब सियासत इबादत नहीं, सियासत एक और खेल बन चुका है। सियासत इक्तदार लेने का खेल बन चुका है। सियासत हिदमत खलक का खेल नहीं, सब इक्तदार लो, यह खेल बन चुका है। आज मैं आपको जो खबरें देने जा रहा हूं, खबरें पाकिस्तान की सियासत से जुड़ी हुई तो हैं, बड़ी अहम तरीन खबरें तो हैं, लेकिन आपको यह खबर दे तो साथ में यह बताता चलूं कि इन खबरों में आपको वो सारी चीजें मिल जाएंगी जिससे आपको यह बाखूबी अंदाजा हो जाएगा कि वक्त तब्दील हो रहा है, बल्कि वक्त तब्दील होने के पास पहुंच चुका है और वक्त तब्दील होगा, और यही इसी महीने में वक्त तब्दील होगा। खत कौन भेज रहा है? एक बात तो फाइनल होगी कि जितने खत आए हैं इनमें 97% खत पिंडी से लिखे जा रहे हैं। आखिर पिंडी के डाक खानों तक ये खत कौन भेजता है? पिंडी से आने वाले खत मुल्जम क्यों नहीं पकड़ा जाता? क्या मुल्जम अदलिया को दबाव में लाना चाहता है? क्या मुल्जम पाकिस्तान की अदलिया में बहरान पैदा करना चाहता है? क्या मुल्जम पाकिस्तान की अदलिया पर कोई बड़ा हमला करना चाहता है? यह एक ऐसे सवाल है जो हर रोज उठते हैं, हर रोज हर शख्स यह सवाल करता है। लाहौर हाईकोर्ट के एक और सीनियर जज साहब को भी वो खत वसूल हो गया और उस खत के अंदर वही केमिकल मौजूद है। सीटीडी ने मुकदमा भी दर्ज कर लिया है, पहले का दर्ज कर लिया, दूसरे का उसमें ज़िम्नी में आ जाएगा, यह मुकदमा दर्ज हो गया। सुप्रीम कोर्ट तक यह चीज चली गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गई, लाहौर हाई कोर्ट आ गई। आने वाले दिनों में खदशा है कि किसी और जगह भी यह जा सकती है। लेकिन वो कौन है? वो कौन है जो आज तक पकड़ा नहीं जा रहा? वो कौन है जिसको पकड़ने में इतनी देर लग रही है? वो कौन है कि जो ये सारा खेल खेल रहा है? आखिर वो कौन? बेनकाब तो जरूर होगा, और ऐसा बेनकाब होगा, ऐसी कानून की गिरफ्त में आएगा कि पूरी दुनिया देखेगी कि वो कौन कौन था, उस कौन को कौन चला रहा था, उस कौन के पीछे कौन था। यह चीज बड़ी क्लियर हो जाएगी। लेकिन क्या कोई यह समझे कि पाकिस्तान के अदारे, पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान की अवाम क्या डर जाएंगे? तो यह एक बड़ी मायूस कुन बात होगी, क्योंकि मैंने इस पाकिस्तान के अंदर सबसे ज्यादा जबर तहरीक इंसाफ पर होते देखा है, लेकिन तहरीक इंसाफ का कारकुन डटा रहा है और 8 फरवरी को तहरीक इंसाफ के कारकुन ने यह बात साबित कर दी। तहरीक इंसाफ के कायद कैदी नंबर 804 इमरान खान ने भी यह बात साबित कर दी। चौधरी परवेज इलाही शदीद तरीन अलील, लेकिन डटे हुए हैं। एक ही बात कही जा रही है, छोड़ दें इमरान खान को, छोड़ दें तहरीक इंसाफ को, आपको हम बड़ा रिलीफ दे देंगे। लेकिन उसने वाज़ेह तौर पर उन तमाम सियासी कुव्वतों को जवाब दे दिया है और कहा है कि मैं कल भी खड़ा था, आज भी खड़ा और खड़ा रहूंगा। यह है कप्तान, यह है कप्तान का विजन, यह है कप्तान का नजरिया, जिसने दुआ से लेकर दवा तक, जिसने अमल से लेकर हकीकत तक यह साबित कर दिया है कि पूरी दुनिया के अंदर कप्तान कप्तान है और पूरी दुनिया में सबसे बेहतरीन उनकी सियासी जमात का नेटवर्क है, चाहे वो सोशल मीडिया के जरिए हो। लेकिन हम कभी उस चीज को सपोर्ट नहीं करते, वो जो चीज पाकिस्तान के खिलाफ, और वो कोई भी पाकिस्तानी उसे सपोर्ट नहीं करेगा, चाहे वो किसी भी सियासी जमात से। लेकिन अचानक से हालात इतने तब्दील होते जा रहे हैं कि अब सियासी जमातों को
خود احساس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ ان کے اندر حقیقی آواز اٹھتی ہے اور اس کو دبانے والے خود دب جاتے ہیں۔ ایک تو خبر آپ کو دے دوں کہ کپتان سے اگلے 72 گھنٹوں کے اندر مجھے ایک شخص نے کہا کہ آپ نام بھی لے دیا کریں۔ چلے میں نام تو نہیں لیتا ہے، آپ کو اشارہ دیتا ہوں، نام نہ لینا ہماری تھوڑی سی مجبوری ہوتی۔ اگلے 72 گھنٹوں کے اندر کپتان سے ایک بڑی اہم ملاقات ہونے جا رہی ہے، اور یہ اہم ترین ملاقات ایک غیر ملکی سفیر کی ہو سکتی ہے۔ سرائے کہتے ہیں یہ غیر ملکی سفیر کسی وقت بھی کپتان سے عید سے پہلے انہی دنوں میں کسی وقت بھی کپتان کے ساتھ ملاقات کرے گا، اور اس ملاقات میں وہ کوئی اہم ترین پیغام پہنچائے گا۔ اب کپتان مر تو سکتا ہے، نظریے سے نہیں ہٹ سکتا۔ اب وہ ملاقات میں کیا طے ہوتا ہے کیا نہیں طے ہوتا یہ تو بات کی بات ہے، لیکن ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ کپتان کسی صورت میں بھی اپنے نظریے سے، اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے گا، یہ بات تو ایک فائنل ہے۔ اب آپ کو اگلی خبر دیتے ہیں، بڑی اہم ترین، وہ بھی خبر ہے، بڑی ڈیولپمنٹ ہے، سیاسی بڑی ڈیولپمنٹ۔ اہم ترین خبر یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک نیا سسٹم شروع ہونے جا رہا ہے، ایک نیا سیاسی سسٹم شروع ہونے گا۔ اور نیا سیاسی سسٹم کیا ہوگا؟ نیا سیاسی سسٹم یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سیاسی باغیوں کی ایک علیحدہ جماعت بننے جا رہی ہے۔ یہ جو شاہد خاقان واسی نے اعلان کیا تھا کہ میری مئی کے اندر جماعت بن جائے گی، اور یہ واحد جماعت ہوگی جس کا سب سے بڑا نقصان اقتدار میں بیٹھی سیاسی جماعتوں کو ہوگا۔ میرے اہم ترین ذرائع اس بات کا انکشاف کر رہے ہیں کہ بہت سے سیاسی بم پھٹنے والے ہیں، بہت سے سیاسی زلزلے آنے والے ہیں، اور یہ سیاسی زلزلے اقتدار میں بیٹھی جماعتوں کے اندر بغاوت، سیاسی بغاوت کی صورت میں ہوں گے، سیاسی اختلافات کی صورت میں ہوں گے، سیاسی بہت بڑے ایک جھٹکے کی صورت میں ہوں گے، اور جس کا فائدہ تحریک انصاف کو ملے گا اور جس کا نقصان اقتدار میں بیٹھی سیاسی جماعتوں کو۔ میرے پاس ایک اور بڑی اہم ترین خبر ہے۔ خبر اہم ترین یہ ہے کہ اتنا زیادہ اس وقت عوامی پریشر، اتنا زیادہ اس وقت اخلاقی پریشر، اتنا زیادہ اس وقت بین الاقوامی پریشر، اور اتنا زیادہ اوورسیز پاکستانیوں کا پریشر حکومت پر موجود ہے کہ حکومت اب انتہائی سنجیدگی سے یہ اس بات پہ غور کر رہی ہے کہ ہمیں کرنا کیا ہے۔ اب کپتان کے خلاف اگر ہم مزید کیس بناتے ہیں، مزید جھوٹے کیسوں میں انہیں سزا دیتے ہیں، تو جس طرح رانا ثناء اللہ خود کہہ چکا ہے کہ رانا ثناء اللہ کا یہ کہنا کہ عمران خان پر بننے والے کیس، اور بلکہ یہ بات کہنا کہ عمران خان کی جن کیسز میں سزا ہوئی ہے بطور ایک قانون کا طالب علم ہونے کے، وہ تمام سزائیں ختم ہو جائیں گی، اس کا بہت بڑا کلیئر ایک میسج ہے۔ ایک تو یہ بات تسلیم کر لی گئی کہ ان کے دور حکومت، میں اس لیے ان کا دور حکومت کہتا ہوں کہ اس وقت ہر دور حکومت اس وقت تک انہی کا جا رہا تھا، کہ اس وقت یہ بات ثابت ہو گئی کہ عمران خان کو ملنے والی سزائیں غلط، میرٹ سے ہٹ کر اور صرف ایک سیاسی جھٹکا تھا، لیکن یہ الٹا جھٹکا ان کو لگ گیا اور کپتان جیت گیا اور یہ ہار گئی۔ مزید کیا ہوگا آپ کو اگلے ولاگ میں بتاؤں گا میں کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ ایک اور ملاقات بھی ہونے جا رہی ہے، یہ کس کی ملاقات ہے اور اس ملاقات میں کیا طے ہونے جا رہا ہے بتائیں گے اگلے ولاگ میں۔ اجازت دیجیے۔